अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, पंजाब की वज़ीर आला जो खुद को पंजाब की माँ कहती हैं, जगह जगह माँ बनी फिरती हैं, उनके इर्द गिर्द जो ब्रिलियंट ब्रेन हैं, जो उन्होंने कल कहा था कि ब्रिलियंट ब्रेन है हमारे पास और हम वो एक्सपोर्ट करेंगे, उन ब्रिलियंट ब्रेन में से एक ब्रेन तो आपने देख लिया जो उज़्मा बुखारी का है, उसके ऊपर आगे चल के बात करते हैं। दूसरा ब्रिलियंट ब्रेन जो है वो हम आपको ये वीडियो देखें। और ये डिप्टी स्पीकर हैं जनाब पंजाब के, ये अपने मखमल के बेड के ऊपर सो के उठ के आते हैं और दोपहर 11 बजे जब इनको सवाल किया जाता है आज, और ये कहते हैं कि ये फेक न्यूज़ है। भाई फेक न्यूज़, अब आपके अगर अल्लाह ना करे कोई बड़ा हादसा हो जाता है, कत्ल हो जाते हैं, दहशतगर्दी हो जाती है, पंजाब हुकूमत के लिए वो फेक न्यूज़ है, क्योंकि आप लोगों की जान की कोई कदर कीमत नहीं है। ना सिर्फ वो फेक न्यूज़ होगी, बल्कि अगर आप ये कहेंगे कि आपके प्यारे इस नाले में गिर गए हैं तो इतना नागवार गुजरेगा कि उसके शोहर को और देवर को थाने ले जाकर मुबैना तशद्दुद किया जाएगा, उनको प्रेशराइज किया जाएगा कि तुम ये फेक न्यूज़ फैला रहे हो। ये सुने ज़रा। आज रात को एक वाकया लाहौर में रूनुमा हो गया, जहाँ दाता दरबार के बाहर सीवरेज में एक खातून गिर गई। नहीं, वो फेक न्यूज है, आप चेक करें सर। असली है, मैयत मिल गई है सर, वो पता कराया, वो फेक न्यूज है। ओके ओके जी, ओके जी नाज़रीन, आपने सुन लिया। ये है इन लोगों की कारकर्दगी, ये है इनका 2 नंबर पेरिस, ये है इनका 2 नंबर साफ सुथरा पंजाब। वो बच्ची जो छोटी 10 माह की थी, उसकी जो लाश है वो 3 किलोमीटर दूर से जाके मिली है। माँ की लाश तो रात को ही मिल गई थी। अब सारी दुनिया जो है, सोशल मीडिया क्या, इवन वो मेन स्ट्रीम चैनल जहाँ पर पहले फेक न्यूज़ चलाई गई, जहाँ पर ये सारा ड्रामा किया गया उज़्मा बुखारी की तरफ से, क्योंकि मैं तो मरियम साहिबा से ये कहूँगा कि ये जो आपने कल बहुत बड़ा एहसान किया है पाकिस्तानी कौम के ऊपर कि जनाब हम जो है ना एक्सपोर्ट करेंगे जो हमारे ब्रिलियंट ब्रेन हैं, तो आप खुदारा कोई एक्सपोर्ट ना करें, आप ऐसा करें उन ब्रिलियंट ब्रेन में से ना कुछ अपने साथ रख लें या फिर अपने आप को ही उससे जो है तब्दील कर लें, क्योंकि बाहर के मुल्कों में गुजारे हो रहे हैं और पाकिस्तानी जो हैं जिस भूख प्यास और मुफलिसी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो और ज़्यादा गुजार लेंगे। ये ब्रिलियंट ब्रेन जो है ना आप अपने पास, अपने इर्द गिर्द, अपनी हुकूमत के अंदर रखें और उज़्मा बुखारी जैसी और इस जैसे डिप्टी स्पीकर को जो है वो फारग करें कि इतनी बेहिसी है कि पूरी दुनिया, पूरे पाकिस्तान के अंदर शोर मचा हुआ है। एक समझ लें कि आप लोगों ने ये 2 मासूम जानों का कत्ल किया है, क्योंकि ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था और आप जिस तरह ठेके देते हैं, जिस तरह कमीशन इसमें खाया जाता है, जिस तरह पूरे पाकिस्तान और पंजाब को चलाया जा रहा है, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो इसलिए आप इन माँ बच्ची के कातिल हैं। ना सिर्फ आप उनकी दादरसी करते, उनके साथ बेहतर सलूक करते, आपने उन्हीं के घर वालों को उठाकर और जनाब थाने ले गए जैसे कोई चोर और डाकू होते हैं। भाई आपको इतनी अक्ल नहीं है कि आप सीसीटीवी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे चल रही है कि वो बच्ची और उसकी माँ जो है वो 7:07 या 5 मिनट पे जो है वो दाता दरबार से बाहर निकल रही हैं। आप पहले वहाँ पे देख लें, उसकी तस्वीर ले लें, उससे मजीद इंफॉर्मेशन ले लें। यानी इतनी इनको नागवार गुजरती है बात कि अगर कोई हादसा हो जाए। मुझे कोई दोस्त हैं वो बता रहे थे कि जब कोविड हुआ था, कोविड नहीं, जब ये डेंगू का मसला हुआ था, तो इन लोगों ने स्पेशली तमाम हॉस्पिटल्स के अंदर मुबैना तौर पर ये जो है सर्कुलर जारी किया था कि आपने पॉजिटिव रिपोर्ट्स नहीं देनी, इससे पैनिक फैलता है। और खुदा के बंदो, लोगों को अगर डेंगू हो रहा है, ठीक है, आप उसके इंतजामात करने की बजाय, उसको ओवरकम करने की बजाय और चीज़ों को मैनेज करने की बजाय आप इस तरह के बेहुदा शॉर्टकट्स ढूंढते हैं। और यही बेशर्मी आपकी जो इस वक्त वजीर इत्तलात हैं, वैसे वो लोगों को कहती हैं कि जनाब एंड रिजल्ट इज बाबा जी का ठुल्लू। इनको बाबा जी का ठुल्लू जो है ना वो दे के कहीं किसी दरिया के किनारे पे बैठा दें। ये आपकी वजीर इत्तलात होने के काबिल नहीं है। जुगते मारती हैं, मोहल्ले की खवातीन की तरह जनाब गुफ्तगू करती हैं। इतना सीरियस इशू है और आप जनाब लोगों को फेक न्यूज़, ये फेक न्यूज़ जो आप लोगों को कहते थे ना, हम जैसों को कहते थे और यूट्यूबर्स को कहते थे, पहले तो सबसे पहले पीका के तहत जो है ना आप इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करें कि ये किस तरह आपने वजीर इत्तलात बनाई हुई हैं। और ये आपके डिप्टी स्पीकर जो हैं, जो सो के उठ के आए हैं जनाब, हैवी नाश्ता पता नहीं दिमाग पे चढ़ गया है,
ٹھیک ہے، اور لاشیں مل گئیں، سارا کچھ ہو گیا، تو یہ منہ جو ہے نا وہ کھول کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ فیک نیوز ہے، فیک نیوز ہے. یہ حالت ہے ان کی، کیونکہ یہاں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. یہاں پہ کوئی جو ہے وہ برین ڈرین نہیں ہوتا، وہ برین گین ہوتا ہے. یہاں پہ ہم اپنے بریلین برین جو ہیں وہ ہم ایکسپورٹ کریں گے. کھیت مٹی ایکسپورٹ کرو گے، جو ایکسپورٹ ہو رہی تھی اس کا بیڑا غرق تو تم لوگوں نے کر دیا. فیصل آباد کی لومیں ساری بند ہو گئی، فیکٹریاں بند ہو گئیں. ہم اگر کوئی جناس ایکسپورٹ کرتے تھے وہ بند ہو گئی. اب آپ جو ہے وہ بریلین برین جو ہیں وہ آپ ایکسپورٹ کریں گے. اور ان کو اتنی عقل نہیں ہے کہ ایک لمحے کے لیے آپ کی اس بات کو سچ بھی مان لیا جائے. اور کتنی بیوقوفی اور کم عقلی کی بات ہے کہ آپ اپنے برین جو بریلین برین ہے ان کو اگر باہر بھیج دیں گے، ٹھیک ہے، تو وہ باہر جا کے سیٹل ہو جائیں گے، وہ کامیاب بھی ہو جائیں گے. اچھا کچھ عرصے کے لیے وہ وہاں سے جو ہے ریمیٹنس بھیجیں گے بھی. اب جہاں پہ جو تقریباً لاکھوں پاکستانی جو ہیں وہ باہر رہتے ہیں، ان کے بچے یہاں کے ہو گئے ہیں. اب وہ تو بھیج دیتے تھے، بچے کیوں بھیجیں گے؟ اور جو آپ بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں اور جو آپ اوورسیز کے ساتھ کر رہے ہیں، آپ کو کسی نے ٹھینگا تک نہیں بھیجنا. تو آپ اپنا آج کا سوچ رہے ہیں یا اپنے 5 سال کے اقتدار کا سوچ رہے ہیں. آپ یہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ آج سے 50 سال بعد کیا ہوگا. پاکستان تو بالکل تباہ و برباد ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے تو بریلین برین جو ہیں وہ ایکسپورٹ کر دی ہیں. آپ کے ارد گرد تو جو ہیں بھوسا ہوئے بھرے ہوئے برین ہیں، ٹھیک ہے. جو ایک ظلم ہوا ہے، جو ایک قتل ہوا ہے، اس کو بھی آپ جو ہے ڈینائل میں جا کے اور ان کو اٹھا کے الٹا ان کے اوپر آپ تشدد کرتے ہیں، ان کو پریشرائز کرتے ہیں. کتنی دکھ کی بات ہے. کیا گزر رہا ہوگا اس باپ کے اوپر کہ جس کی بیٹی جو ہے وہ نالے میں گر گئی اور جس کی بیوی نالے میں گر گئی، اور وہ کتنا پریشان ہوگا. اور اس کے اوپر آپ نے اس کو یہ تحفہ دیا. ڈوب مرنے کا مقام ہے آپ لوگوں کے لیے. یہ آپ کا سارا کاسمیٹک جو جتنا بھی آپ یہ پروگرام چلا رہے ہیں، ٹک ٹاک چلا رہے ہیں، آپ کی کارکردگی جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی. آپ کراچی والوں پہ باتیں کرتے تھے، وہاں سے ویڈیو بنوا کے جی ہمارے پاس 2 مریم ہوں، ایک مریم ادھر سرو کرے، ایک مریم ادھر سرو کرے. اور نہ بھائی، اے ساڈے والی مریم ہی لایا جو تسی بھائی جان. کراچی والوں کو ہماری یہ ایڈوائز ہے، آپ یہاں سے ہی لے جائیں. یہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں ہاتھی کے کھانے کے دانت اور دکھانے کے دانت اور. یہ صورتحال ہے جی. اور یہاں پر جو ہے اب ان کے جو لفافہ صحافی ہیں وہ توجیہات آ کے دے رہے ہیں، نہیں جی وہ یہ ہو گیا، مس مینجمنٹ ہو گئی. بھائی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو آپ نے سپیڈ سے وہ مارکیٹ گرائی تھی، تو جب گرائی تھی تو اسی سپیڈ کے ساتھ آپ اس کے اوپر کام بھی کرتے. لیکن چونکہ میں نے بولا آپ کو یہاں پہ ٹھیکے جو ہیں وہ مال گدام لے کے ملتے ہیں. یہ ایم این ایز، ایم پی ایز جو ہیں، وزیر جو ہیں، یہ اپنے لوگوں کو ٹھیکے دیتے ہیں، اپنا کٹ اس کے اندر مبینہ طور پر لیتے ہیں. یہ ساری صورتحال ہے. پورا پاکستان اور پنجاب جو 13 کروڑ کا صوبہ ہے وہ اس وقت ایسے لوگوں کے حوالے کر دیا گیا جن کو عوام نے ووٹ نہیں دیا، جو فارم 47 کی پیداوار ہیں. تو اب لوگوں کا پھر یہی حال ہوگا، پھر لوگ مریں گے بھی اور تھانے میں جا کے پٹیں گے بھی. اتنی ضلالت تو پاکستان میں ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹس بائی امجد چودھری.